अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं उरूज फातिमा और मैं हूं अरसलान खोकर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। अपने हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल के सदक़े में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन सुम आमीन। बुलेटिन का आगाज करें। इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजमीन का मुतालिबात की मंजूरी के लिए डी चौक पर एहतजाज और धरना जारी है। मुजाहिरीन ने एहतजाज करते हुए पार्लियामेंट हाउस की जानिब मार्च करके रुकावटों को हटाने की कोशिश की। मजीद तफसीलात जानेंगे सजाद काज़मी से। सजाद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं इस वक्त? आज बिल्कुल वफाकी सरकारी मुलाजमीन की जानब से आज नेशनल प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया गया और जो मुलाजमीन है सरकारी मुलाजमीन वो चारों सूबों समेत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से भी आए थे और ज़्यादा जो तादाद है वो KPK से सामने आई है। जो यहाँ पर जो मुख्तलिफ अलाइंस हैं एम्प्लॉज के, सरकारी एम्प्लॉय की, उनकी जानब से शिरकत की गई थी। और सबसे पहले तो ये नेशनल प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया गया था, जो कि वहाँ से जो है एक धरने की शक्ल इख्तियार करते हुए इनकी जो शुरका थे उन्होंने पार्लियामेंट की तरफ मार्च किया और पार्लियामेंट के बाहर पहुंच चुके हैं आप इस वक्त। और लेकिन अगर देखा जाए तो सरकारी जब मुलाजमीन जो ये मार्च कर रहे थे तो उनको रेजिस्टेंस का सामना बहुत कम करना पड़ा, क्योंकि पुलिस को एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि कोई वहां से जो शुरका है वो यहाँ पर आएंगे। लेकिन यहाँ पर बासानी जब आ चुके हैं उसके बाद सरकारी जो पुलिस अथॉरिटी है, जो पुलिस और सिविल इंतजामिया वो हरकत में आई और उन्होंने यहाँ पर खारदार तारें पहुंचा दी और बड़ी नफरी जो पुलिस की वो यहाँ पर पहुंच चुकी है। और मुतालबात के हवाले से अगर बात करें तो ये मुतालबात सामने आए हैं कि जो तमाम सरकारी सेक्टर्स हैं उनके तमाम जो स्केल्स हैं उनकी जो हम स्केल्स हैं उनकी जो तनख्वाहें वो बराबर की जाए और अलाउंसेस में भी जो इजाफा किया जाए, क्योंकि पिछले 2 साल से अगर देखा जाए तो महंगाई की शरह में जो मुसलसल इजाफा जारी है 9% से ज्यादा हो चुकी है मजमूई तौर पर महंगाई। लेकिन उसके बावजूद अगर देखा जाए तो जो महंगाई जो है बढ़ रही है लेकिन अलाउंसेस में कमी देखने में आ रही है। और ये भी मुतालबा सामने आ रहा है कि जो रिटायरमेंट की हद है, जो मुद्दत थी जो 60 साल थी, उसको कम किया जा रहा है, वो भी नाकाबिले मंजूर है और उसको भी जो है बढ़ाया जाए। उसके साथ साथ जो सरकारी मुलाजमीन है ये भी मुतालबा करते नजर आते हैं कि चाहे हम पर लाठी चार्ज किया जाए, चाहे हम पर वाटर कैनन इस्तेमाल की जाए, लेकिन हम यहां से हटने वाले नहीं जब तक हमारे मुतालबात जो है पूरे नहीं किए जाते। और कुछ देर कबल जो है डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हमजा शफकात भी जो यहाँ पर पहुंचे हैं। इस तरह ओपोजिशन की जो जमातें हैं उनके सियासी कायदीन भी जो यहाँ पर कंटेनर जो लगाया गया शुरका की जानब से वहां पर पहुंचे और उन्होंने खिताब किया। और यहाँ पर जो शुरका की जानब से ये भी कहा जा रहा था कि ये सियासी खिताब ना किया जाए और सिर्फ हमारे मुतालबात तक रहा जाए, क्योंकि जो हमने अपने मुतालबात मनवाने के लिए एहतजाज ये किया जो धरने की शक्ल इख्तियार कर रहा है और यहाँ पर हमें पूरा हफ्ता बैठना पड़े, हम बैठने को तैयार हैं। जब पूरा हफ्ता बैठना पड़े, बैठने को तैयार हैं। सजाद काज़मी तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। कराची में शेर शाह डालडा फैक्ट्री के करीब गोदाम में लगी आग पर काबू नहीं पाया जा सका। आग की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, 3रे दर्जे की आग करार दे दिया गया है। फायर ब्रिगेड हुकाम ने वाटर बोर्ड के 15 वाटर टैंकर्स को तलब कर लिया। कराची पोर्ट ट्रस्ट को भी आग बुझाने के ऑपरेशन में मुआवनत के लिए तलब किया गया। क्रश प्लांट और सफूरा हाइड्रेंट्स पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। MD वाटर बोर्ड हाइड्रेंट्स को दीगर टैंकर से खाली करवा लिया गया है। MD असदुल्लाह खान की जानिब से यह बताया गया है। यूटिलिटी स्टोर भी महंगाई के सुनामी की जद में आ गए। हुकूमत का यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की सब्सिडी कम करने का फैसला समरी ECC में पेश की जाएगी। RLNG पर CNG के नए लाइसेंस के इजरा का मामला भी जेर गौर आएगा। आटे की फी किलो कीमत में 5 रुपए इजाफे ने आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी खाना भी मुहाल बना दिया। शहरी कहते हैं कि हुकूमत ने महंगाई की जगह गरीब आवाम को खत्म करने का तहैया कर लिया है। महंगाई से पहले ही गरीब आवाम सख्त मुतासिर थी, ऐसे में आटा महंगा होना उनसे 2 वक्त की रोटी छीनने के मुतरादिफ है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत को गरीब और दिहाड़ीदार तबके का कोई ख्याल ही नहीं। आटे से लेकर तमाम अशिया जरूरिया की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। गरीब आवाम लिए तो 10 रुपए वो भी बहुत है, 10 रुपए भी उनके लिए बड़ी बात होती है, ठीक है ना। अभी 70 रुपए या 80 रुपए वो तो बहुत मुश्किल है, गरीब आवाम की तो 10 रुपए होना चाहिए। गवर्नमेंट को ये चाहिए कि हर चीज़ पे रेट कम करे, सब्सिडी वगैरह दे, तो आवाम को थोड़ी आसानी हो। शहरियों का कहना है कि हुकूमत ने गरीब आवाम को खत्म करने का तहैया कर लिया है। मेरे ख्याल में तो 10 रुपए किलो होना चाहिए, वो 10 रुपए किलो होगा नहीं, मेरा ख्याल है 200 रुपए किलो हो जाएगा।
आटा भी 200 रुपये किलो हो जाएगा और चीनी भी 200 रुपये किलो हो जाएगी। जो गरीब है, कहते हैं ना, गरीब नहीं रहेगा वो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। जो 5 किलो आटा लेता है उस पर 25 रुपये बढ़ गया, जिसके 300 रुपये दिहाड़ी है, बेचारा क्या करेगा? 25 रुपये तो वहाँ उसके पास चले जाएंगे। पर आटे की नहीं, हर चीज महंगी है कि कौन सी चीज सस्ती है इस टाइम पे? आटा पहले 70 रुपए फी किलो दस्तयाब था, नई कीमतों के इतलाक के बाद 75 रुपए फी किलो हो गया। गुज़िश्ता दिनों मुल्क भर में गंदम के बहरान के बायस आटे की कीमतों में इजाफा किया गया था। कैमरामैन असगर हुसैन के साथ अशरफ सोलंकी, सच टीवी, कराची। महंगाई का जिन बेकाबू हो चुका, आवाम का कहना है हुकूमत मुनाफाखोरों को लगाम दे ताकि हम 2 वक्त की रोटी तो सुकून से खा सके। हाँ, तो सब बड़े लोगों के लिए रिलीफ हैगा। बात यह है सारी, अब देखें ना, जो 5 किलो आटा लेता है उस पर 25 रुपये बढ़ गया, जिसके 300 रुपये दिहाड़ी है, बेचारा क्या करेगा? 25 रुपये तो वहाँ उसके पास चले जाएंगे। पर आटे की नहीं, हर चीज महंगी है कि कौन सी चीज सस्ती है इस टाइम पे? आटा भी 200 रुपये किलो हो जाएगा और चीनी भी 200 रुपये किलो हो जाएगी। जो गरीब है, कहते हैं ना, गरीब नहीं रहेगा वो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। जो गरीब दिहाड़ी वाले लोग हैं उनका तो गुजारा मुश्किल होता है ना, वो पूरा गुजारा कैसे चलाएंगे? जो दरमियाना तबका और जो बड़े लोग हैं वो तो गुजारा कर सकते, लेकिन गरीब आदमी की नहीं कर सकते। परवाह नहीं है, कोई 5 रुपये बढ़े या 10 रुपये बढ़े, कोई फर्क नहीं पड़ता लोगों के ऊपर। मैं आपको सही बता रहा हूँ। मैं आपको गरीब आम लिए तो 10 रुपये वो भी बहुत है, 10 रुपये भी उनके लिए बड़ी बात होती है, ठीक है ना। अभी 70 रुपये या 80 रुपये वो तो बहुत मुश्किल है। खैबर पख्तूनख्वा में सनती यूनिट्स के बंद होने का सिलसिला रुक नहीं सका। हुकूमती अदम दिलचस्पी के बाद सूबा भर में 600 से जायद सनती यूनिट्स बंद हो चुके। सैकड़ों यूनिट्स ने अपना सेटअप ही खत्म कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में 2982 यूनिट्स रजिस्टर्ड हैं, जिनमें से 2293 यूनिट्स फाल हैं। पेशावर में 854 में से 751 फाल हैं, जबकि 105 बंद पड़े हैं। सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मुताबिक हुकूमत को सनदों से मुतालिक पॉलिसी पर नजरसानी फौरी तौर पर करनी होगी। मेयर इस्लामाबाद शेख अंसर अजीज ने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। मेयर इस्लामाबाद ने वफाकी हुकूमत की बेजा मुदाखलत की वजह से एहतजाजन इस्तीफा दिया। पीटीआई की जानिब से 2 बार रेफरेंस दायर करके मेयर इस्लामाबाद को हटाया गया। दोनों बार मेयर इस्लामाबाद शेख अंसर अजीज को अदालत ने ओहदे पर बहाल कर दिया। मेयर इस्लामाबाद नैब करप्शन केसेस में भी बेगुनाह साबित हुए। मेयर इस्लामाबाद के ओहदे की मुद्दत में अभी 4 माह बाकी हैं। खबरें होंगी ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि गद्दारी के सर्टिफिकेट नहीं बांट रहे। मालूम करेंगे कि गद्दारी का मुकदमा किसने दर्ज कराया। हो सकता है नवाज शरीफ के खिलाफ FIR उनके लिए अपने लोगों ने दर्ज कराई हो। वफाकी वजीर का मुआशी अशारिया मुस्बत होने की खबर भी दी। काबीना इजलास के बाद ब्रीफिंग में बोले कि वजीर आजम ने महंगाई पर तशवीश का इजहार करते हुए अवाम को रिलीफ देने की हिदायत की है। अगर हम ये कहते हैं कि जो बयानिया हमारे दुश्मनों का है, अगर वही बयानिया अगर हमारा कोई भी सियासी लीडर उसका भी बयाना वही हो, तो हम इससे क्या इन्फर करेंगे? हम यही करेंगे कि आप यार दुश्मन की जुबान बोल रहे हो। हमने तो ये नहीं कहा कि कौन गद्दार है कौन नहीं गद्दार है। हम ये कह रहे हैं कि अगर आप दुश्मन की जुबान बोलेंगे तो फिर इसमें कोई ये कहने की जरूरत नहीं है कि जी आप मुहिब वतन नहीं है। हम ये कह रहे हैं कि आप दुश्मनों की कॉज को जो सपोर्ट कर रहा है, अब फैटफ की एग्जांपल मैंने आपको दी है कि फैटफ की एग्जांपल यही थी कि वो इंडिया उसके पीछे था। अब जो लोग मुखालिफत कर रहे थे वो क्यों मुखालिफत कर रहे थे? आप मुझे ये बताएं कि उस कानून का इतलाक सिर्फ अपोजिशन पे होना था, हुकूमत में नहीं होना था। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अपने बयान पर डट गए। बोले कि शीन लीग बन कर रहेगी। शहबाज शरीफ बड़े अक्लमंद आदमी हैं, वो उनके धोखे में नहीं आएंगे। मरियम नवाज का खातून होने की वजह से एहतराम करता हूं। उनका मजीद कहना था कि पीपल्स पार्टी उनके साथ ज्यादा देर नहीं चलेगी। अच्छी बात है कि सब लोग सानिया कारसाज के लिए जा रहे हैं। उनको मालूम होना चाहिए कि दहशतगर्दी क्या चीज है। पीपल्स पार्टी किसी सूरत में ज्यादा देर नहीं चलेगी। 18 तारीख को सानिया कारसाज के जलसे में ये जा रहे हैं। अच्छी बात है कि इनको भी एहसास हो कि दहशतगर्दी कितनी बुरी चीज है। मैं जो डेट दे चुका हूं 31 दिसंबर से 20 फरवरी तक की मुस्लिम लीग शीन बनेगी।
عقل مند لوگوں کو پتا ہے کہ میں نے شین شہباز کے بارے میں نہیں کیا. شہباز بڑا سمجھدار آدمی ہے, سوچ سمجھ کے سیلف پروٹیکشن میں اندر چلا گیا تاکہ کام نہ کرنا پڑے. مریم نواز کو مخاطب کرنا شیخ رشید کو مہنگا پڑے گا. رانا ثناءاللہ کی وارننگ. لیگی رہنما نے مزید کہا, شیخ رشید اپنی اوقات میں رہو, بھارتی اگر یہاں سرگرمیاں کر رہے ہیں تو حکومت نے ایکشن کیوں نہیں لیا. گجرانوالہ جلسے سے پی ڈی ایم کی سرگرمیوں کا آغاز ہوگا. جلسوں کے صرف اعلان سے ہی حکومت کے ہاتھ پاؤں پھول گئے. تم نے 2-3 دن پہلے جو تم نے مریم نواز صاحبہ کو مخاطب کر کے بات کی ہے, تم اپنی اوقات میں رہو, یہاں پہ رک جاؤ تم. اگر تم اپنی اوقات سے باہر ہوگے تو پھر اس کا جو ہے وہ انجام درست نہیں ہوگا. مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈر ہے. تمہاری اوقات کیا ہے کہ تم اسے مخاطب کرتے ہو اور اس طرح کی گفتگو کرتے ہو؟ اس حد کو کراس نہ کرنا, اس کو کراس کرنا جو ہے وہ تمہیں مہنگا پڑے گا. تحریک انصاف کا لیگی قیادت پر مقدمے کے اندراج سے لا تعلقی کا موقف غلط نکلا. نواز شریف کے خلاف مقدمہ درج کرنے والا پی ٹی آئی کا تنظیمی عہدیدار نکلا. بدر رشید خان لاہور میں پی ٹی آئی یوتھ ونگ راوی ٹاؤن کا صدر ہے. گورنر ہاؤس نے مقدمے کے مدعی سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا تھا. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف غداری کے مقدمے کا مدعی خود کرمنل ریکارڈ یافتہ ہے. بدر رشید پر اقدام قتل, ناجائز اسلحہ اور کار سرکار میں مداخلت کے مقدمات درج ہیں. پولیس کے مطابق بدر رشید تحریک انصاف کی جانب سے یو سی چیئرمین کا الیکشن بھی لڑ چکا ہے. دوسری جانب گورنر ہاؤس نے نون لیگ کے قائدین کے خلاف مقدمہ کے مدعی سے لا تعلقی کا اظہار کیا. ترجمان گورنر پنجاب کا کہنا ہے کہ بغاوت کے مقدمے کے مدعی کا گورنر پنجاب سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں. پنجاب بھر سے ہزاروں افراد گورنر پنجاب سے ملاقات کرتے ہیں. ملاقات کے لیے آنے والوں کا تصاویر بنانا معمول کی بات ہے. چودھری سرور سیاست میں وزاداری کے قائل ہیں. مخالفین کے خلاف کسی مقدمہ یا اس کی حوصلہ افزائی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ تھانہ شاہ درہ میں مقدمہ ریاست یا کسی ریاستی ادارے کی جانب سے درج نہیں, بلکہ یہ مقدمہ ایک شہری بدر رشید کی درخواست پر درج کیا گیا. ثبوت ملے تو کارروائی ہوگی. انصاف کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا. سابق وزیر اعظم نواز شریف اور لیگ قیادت کے خلاف بغاوت کا مقدمہ حکمران جماعت کے لیے نئی مشکل کھڑی کر دی. سوشل میڈیا پر کڑی تنقید سے حکومتی وزراء وضاحتیں دینے پر مجبور ہو گئے. پیٹرول کیسے بڑھا, چینی کیسے چوری ہوئی, آٹا کہاں گیا, یہ وہ سوالات ہیں کہ ماضی میں وزیر اعظم عمران خان ان سے لا علم پائے گئے. نون لیگ کے الزامات اور وزیر اعظم کی لا علمی سے معاملہ مزید پیچیدہ ہو گیا. اب تک کے ریکارڈ کے مطابق پی ٹی آئی کا نواز شریف اور لیگی قیادت پر مقدمے کے اندراج سے لا تعلقی کا موقف غلط نکلا ہے. نواز شریف کے خلاف غداری کے مقدمے کا مدعی خود کرمنل ریکارڈ یافتہ ہے. بدر رشید پر اقدام قتل, ناجائز اسلحہ اور کار سرکار میں مداخلت کے مقدمات درج ہیں. پولیس کے مطابق بدر رشید تحریک انصاف کی جانب سے یو سی چیئرمین کا الیکشن بھی لڑ چکا ہے. گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب کے ساتھ تصاویر بھی ہیں, لیکن ترجمان گورنر پنجاب کا کہنا ہے کہ بغاوت کے مقدمے کے مدعی کا گورنر پنجاب سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں. وفاقی وزیر فواد چودھری کے مطابق وزیر اعظم نے مقدمے کے اندراج کو سخت ناپسند کیا ہے, لیکن ابھی تک مقدمہ خارج بھی نہیں ہو سکا. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کرائے کے ترجمانوں کے درمیان جھوٹ بولنے کا مقابلہ جاری ہے. سابق ڈی جی ایف آئی اے پر شریف فیملی کے خلاف کیس بنانے کے لیے دباؤ ڈالا گیا. بشیر میمن کے انکار کے بعد نیب کو استعمال کیا. حقائق سے عوام کو آگاہ رکھنا اپوزیشن کا کام ہے. بشیر میمن صاحب کا انٹرویو آیا اور انہوں نے انکشاف کیا کہ ان کو وزیر اعظم نے اپنے دفتر بلایا جب وہ حکومت میں آئے, اور یہ پچھلے ڈی جی ہیں, یہ کوئی 10 سال 15 سال 20 سال پرانے ڈی جی نہیں ہیں, یہ فارمر ڈی جی ایف آئی اے ہیں. یہ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے وزیر اعظم عمران صاحب نے ان کو اپنے دفتر میں بلایا اور دفتر میں بلا کر انہوں نے کہا کہ تم نے کوئی کیس نہیں بنایا, تم نے یہ نہیں کیا, تم نے شریف فیملی کے بارے میں وہ نہیں کیا, یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا. اور ہماری تمام ویب سائٹس پہ یہ جو بشیر میمن صاحب کا انٹرویو ہے وہ اپلوڈڈ ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ شریف خاندان کے بارے میں تم نے کیس نہیں بنایا, تم نے مریم نواز, شہباز شریف, کیپٹن صفدر, حمزہ شہباز اور وہ جو بیٹا ہے شہباز شریف کا سلمان شہباز, اس کے خلاف کیس بنانا ہے.
सिंध काबीना ने सदारती ऑर्डिनेंस को मुस्तरद कर दिया। नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि विफाक ने सिंध पर शब खून मारने की कोशिश की। बिलावल भुट्टो ने विफाक के इस इक़दाम पर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है। मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि विफाक ने 2 सितंबर को चुपके से ऑर्डिनेंस जारी किया जो गैर कानूनी था। विफाक ने अपनी हुदूद से तजावुज करते हुए आइन पाकिस्तान की खुली खिलाफ वर्जी की। पहले हमने उन आईलैंड्स पर विफाक से बात की थी, लेकिन अब हमें विफाक पर भरोसा नहीं है। जो भी जमीन होगी वो सिंध गवर्नमेंट की है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की है, तो ये कैसे उसको क्लेम कर सकते हैं कि ये जमीन उनकी है? सिंध की जमीन थी, है और रहेगी। आइलैंड सिंध की आवाम की मिल्कियत है। वफाकी हुकूमत का, सदर मुमलिकत का ये ऑर्डिनेंस जारी करने का फैसला सरीहन आइन की खिलाफ वर्जी है। इसलिए हमने इस ऑर्डिनेंस को रिजेक्ट किया है, चूंकि आपने गैर इखलाकी एतबार से, गैर कानूनी एतबार से इस ऑर्डिनेंस का इजरा किया। अब हमें भरोसा नहीं है आपकी बात पर। साबिक कप्तान वसीम अकरम की साहिल पर गंदगी जमा होने के वीडियो वायरल होने के बाद डीएचए इंतजामिया हरकत में आ गई। सफाई का काम शुरू कर दिया। ट्रैक्टर के जरिए कचरा उठाया जा रहा है। प्लास्टिक बैग्स और दीगर अशिया के रैपर्स कहीं और नहीं बल्कि कराची के साहिल समंदर पर जमा हैं। इस कचरे को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे कई माह से सफाई नहीं हुई। गुज़िश्ता रोज कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान वसीम अकरम ने साहिल समंदर पर गंदगी देखकर वीडियो बनाई, जिसमें उन्होंने साहिल पर गंदगी जमा होने को शर्मनाक करार दिया है और सफाई की अपील की थी। वीडियो वायरल होने के बाद इंतजामिया हरकत में आ गई और सफाई का काम शुरू कर दिया। साहिल पर गंदगी ही नहीं बल्कि सीवरेज का पानी भी समंदर बोर्ड किया जा रहा है, जिसकी वजह से बदबू के साथ साथ आबी हयात की जिंदगी खतरे में पड़ गई है। कैमरामैन असगर हुसैन के साथ अशरफ सोलंकी, सच टीवी, कराची। इस्लामाबाद मॉडल कॉलेज बराए तालिबात G10-4 में टैक्स से मुतालिक तरबियती सेशन का इनेकाद किया गया। तकरीब की मेहमान खुसूसी फेट विंग FBR की चीफ आयशा फारूक और डायरेक्टर जनरल फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ज़िया बतूल थी। मेहमान खुसूसी फेट आयशा बतूल का कहना था कि तरबियती सेशन का मकसद टैक्स कल्चर को परवान चढ़ाना है। उम्र के इब्तदाई हिस्से में ही टैक्स से मुतालिक आगाही देने से नौजवान नस्ल जिम्मेदार टैक्स गुजार होने का सबूत देगी। इस मौके पर तालिबात ने टैक्स की अहमियत पर तकारीर की और जीतने वाली तालिबात में इनामात तकसीम किए गए। प्रिंसिपल कॉलेज रखचंदा मंसूर ने मालूमाती सेशन के इनेकाद पर FBR का शुक्रिया अदा किया। और यहां पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। भारत हकीकत से आंखें चुराने लगा। रॉ के दहशतगर्द जासूस कुलभूषण यादव केस में एक बार फिर अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में भारतीय जासूस को वकील फराहम करने से मुतालिक वजारत कानून की दरख्वास्त पर समाअत हुई। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को आगाह किया, भारत ने कुलभूषण केस में 7 सितंबर को जवाब भिजवाया है, जिसमें 4 बेबुनियाद एतराजात उठाए गए। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, क्या ये अदालत अपने तौर पर कुलभूषण के लिए वकील मुकर्रर कर सकती है? अदालत की मुआवनत करें कि भारत या कुलभूषण की मर्जी के बगैर वकील मुकर्रर करने के क्या असरात होंगे। अदालत ने अटॉर्नी जनरल और अदालती मुआविन हामिद खान को दलाइल और बैनुल अक़वामी अदालतें नजरें पेश करने की हिदायत करते हुए मजीद समाअत 9 नवंबर तक मुलतवी कर दी। कराची में मर्दों के बाद खातून के भी मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस होने का इंकशाफ हुआ है। पुलिस ने मुलजिमा को गिरफ्तार करके मोटरसाइकिल बरामद कर ली। पुलिस के मुताबिक पुलिस ने मारीपुर के इलाके में कार्रवाई करके मोटरसाइकिल चोरी करने वाली मुलजिमा को गिरफ्तार करके मोटरसाइकिल बरामद कर ली है। मुलजिमा के 2 फरार पोने में कामयाब हो गए। मुलजिमा नए मॉडल की मोटरसाइकिलें चोरी करती थी। गिरफ्तार मुलजिमा ने मर्दों का हुलिया बना रखा था। मुलजिमा लियारी के बॉक्सिंग क्लब से बॉक्सिंग भी सीख रही थी। मुलजिमा को मजीद कार्रवाई के लिए AVLC के हवाले कर दिया गया है। पैगाम पाकिस्तान के तहत मुल्क में मसलकी हम आहंगी के फरोग के लिए 20 निकाती मुत्तफ़िक़ा ज़ाब्ता इखलाक तैयार कर लिया गया, जिस पर जय्यद उलमाए कराम के अपने दस्तखत हैं। पैगाम पाकिस्तान का अहम इजलास वजीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी की ज़ेर सदारत मुनक़्क़िद हुआ। इजलास में चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल क़िबला आयात
علامہ عارف واحدی، علامہ سید افتخار حسین نقوی، سید ضیاء اللہ شاہ بخاری اور مفتی تقی عثمانی، مفتی منیب الرحمان، پروفیسر ساجد میر سمیت دیگر علماء شریک ہوئے۔ ضابطہ اخلاق طے پایا کہ تمام شہریوں کا فرض ہے کہ پاکستان کے دستور کو تسلیم کریں۔ تمام شہری ریاست کے ساتھ اپنی وفاداری کے حلف کو نبھائیں اور دستور پاکستان کی اسلامی ساخت اور قوانین پاکستان کا تحفظ کیا جائے گا۔ ضابطہ اخلاق طے پایا کہ پاکستان کے شہریوں کو یہ حق حاصل ہے کہ شریعت کے نفاذ کے لیے پرامن جدوجہد کریں۔ اسلام کے نفاذ کے نام پر ریاست کے خلاف مسلح کارروائی، تشدد اور انتشار کی تمام صورتیں بغاوت سمجھی جائیں گی۔ کسی فرد کو یہ حق نہیں کہ وہ کسی کو کافر قرار دے۔ وزیر اعظم کے نمائندے خصوصی برائے افغانستان محمد صادق نے وزیر اعظم خارجہ سے ملاقات کی۔ افغان امن عمل سمیت خطے کی مجموعی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ نمائندے خصوصی نے افغان امن عمل میں ہونے والی پیش رفت اور بین الافغان مذاکرات کی صورتحال پر وزیر خارجہ کو بریفنگ دی۔ اس موقع پر شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ خطے میں امن و استحکام کا دار و مدار افغان مسئلے کے پرامن حل کے ساتھ منسلک ہے۔ پاکستان اپنی ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنی پرخلوص مصالحانہ کاوشیں جاری رکھے گا۔ حکومت کے تمام تر دعووں کے باوجود کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کی حالت انتظار میں کوئی بہتری سامنے نہیں آ سکی۔ آئے روز حادثات کے باعث اس قومی شاہراہ پر درجنوں شہری جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں۔ عبدالغنی کاکڑ رپورٹ کریں گے۔ کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ جس کی کشادگی اور حالت زار بہتر بنانے کے دعوے گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران ہر حکومت کرتی آ رہی ہے، لیکن جب بات عملی اقدامات کی جاتی ہے تو زمینی حقائق دعووں سے یکسر مختلف ثابت ہوتے ہیں۔ کوئٹہ کو کراچی اور ملک کے دیگر اہم حصوں سے ملانے والی اس اہم ترین شاہراہ پر چلنے والی ٹرانسپورٹ ماضی میں تو اکثر جرائم پیشہ عناصر کی وجہ سے عدم تحفظ کا شکار تھی، لیکن اس سنگل روڈ پر چلنے والی ہیوی ٹریفک کے باعث پیش آنے والے غیر معمولی حادثات نے اب اس اہم شاہراہ پر عوام کے لیے سفر غیر محفوظ بنا دیا ہے۔ جو کراچی اور کوئٹہ کا روٹ ہے تقریباً 672 کلومیٹر کوئٹہ اور کراچی کے درمیان فاصلہ رہتا ہے۔ اس وقت یہ روٹ لونگ ہو چکا ہے، چمن سے بھی گاڑیاں آتی ہے، وہ لوگ ڈر کی وجہ سے ٹائم ٹیبل کی وجہ سے وہ لوگ سپیڈ زیادہ لگاتے ہیں تاکہ وقت پہ پہنچ سکے۔ ہم لوگ کا وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے مطلب روڈ پہ کوئی توجہ نہیں دے رہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے ابھی تک مطلب چھوٹے چھوٹے جو پل ہے، سنگل پل آتے ہیں، سنگل جگہ آتے ہیں، اس پہ اس نے کوئی توجہ نہیں دیا کہ مطلب یہ ہم لوگ کے لیے مطلب پل بڑا کرے یا روڈ بناوے۔ یہاں روڈ سنگل ہے، اس پہ ٹریفک زیادہ ہے، ہائی روڈ سے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، ہائی روڈ قیمتی جانیں ہم اٹھاتے ہیں۔ حکومت بلوچستان کے ترجمان لیاقت شاہوانی کہتے ہیں کہ کوئٹہ کراچی شاہراہ کی کشادگی کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کیا جا رہا ہے تاکہ عوامی مسائل میں کمی لائی جا سکے۔ کسی نے پاسٹ میں اس طرف دھیان نہیں دیا، توجہ نہیں دیا، فیڈرل گورنمنٹ نے اس کے لیے کوئی ایلوکیشن نہیں کی۔ اب جا کے بلوچستان گورنمنٹ کا یہ ٹاپ پرائرٹی ہے۔ اس ٹاپ پرائرٹی کی بنیاد پہ جام کمال صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان نے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ کئی ایک میٹنگز میں اس ایشو کو ٹیک اپ کیا۔ اس قومی شاہراہ پر مسافر کوچز اور دیگر بڑی گاڑیوں کے مالکان پر مختلف اوقات میں قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں، تاہم اس کے باوجود صورتحال میں کوئی خاطر خواہ بہتری سامنے نہیں آ سکی ہے۔ کیمرامین علی خان کے ساتھ عبدالغنی کاکڑ، سچ نیوز، کوئٹہ۔ مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ سینئر حریت رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ کہتے ہیں کہ وہ وقت دور نہیں جب مظلوم کشمیری عوام اپنی قربانیوں کا صلہ حاصل کر لیں گے۔ سینئر حریت رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ کہتے ہیں بھارت نے جموں کشمیر پر غیر قانونی قبضہ جما رکھا ہے، کشمیریوں کی آزادی کی جدوجہد عروج پر پہنچ چکی ہے۔ حریت رہنما نے مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی اور کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ بانڈی پور اور بارہ مولہ کے مختلف علاقوں میں کشمیریوں سے بات کرتے ہوئے پروفیسر عبدالغنی بٹ نے کہا کہ پوری دنیا جان چکی ہے کہ تنازع کشمیر سنگین صورتحال اختیار کر چکا ہے جو کہ پوری دنیا کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سنگین اور خطرناک صورتحال سے بچنے کے لیے عالمی طاقتوں کو پاکستان کے ساتھ بات چیت کا عمل شروع کرنے اور اس درینہ تنازع کو حل کرنے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالنا ہوگا۔ حریت رہنما نے کہا کہ کشمیری عوام کی قربانیاں کبھی رائے گاہ نہیں جائیں گی، وہ وقت دور نہیں جب مظلوم کشمیری عوام اپنی قربانیوں کا صلہ حاصل کر لیں گے۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔
امام حسین علیہ السلام کا چہلم حقیقت میں کربلا کی ابدی فتح کا اعلان ہے۔ یزید کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ کربلا کے جس کارواں کو وہ ظلم کے بازاروں اور درباروں میں پھرا رہے ہیں، وہی کاروان یزید اور یزیدیت کو عبرتناک شکست دے گا۔ ہر قدم پہ خوف قضا ہے تو کیا ہوا، کارے زمانہ بند ہوا ہے تو کیا ہوا۔ چیلم میں امام حسین علیہ السلام کے دن زیارت اربعین پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے، یہاں تک کہ اسے مومن کی علامتوں میں سے ایک قرار دیا گیا ہے۔ اس زیارت کے آخر میں آیا ہے، پس ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے دشمن کے ساتھ نہیں ہیں۔ یہ وہ جملے ہیں جو نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام سے محبت کرنے والا اور آپ کی لازوال تحریک کو اپنے لیے مشعل راہ سمجھنے والا ہر شخص اپنی زبان پر لانا سعادت سمجھتا ہے۔ 72 جانصاروں نے سید الشہداء کی رہبری میں ایسی جنگ لڑی کہ آج دنیا کا ہر حریت پسند ماکم ماکم کی صدائیں بلند کرتا ہے۔ کربلا کے لکھوں تک صحرا میں شہید ہونے والے نواسہ رسول نے ایسا مارکا لڑا کہ آج تقریباً 1400 سال کے بعد انسانیت اس مارکے کو اپنے لیے نصب العین قرار دیتی ہے۔ رجب 60 ہجری میں میرے جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا کہ سلوگن سے مدینہ رسول سے چلنے والی تحریک خانہ خدا سے ہوتی ہوئی کربلا تک پہنچی۔ اہل باطل نے اس تحریک کے مرد جانصاروں کو تہ تہ کیا اور ان کی لاشوں پر گھوڑے دوڑا کر ان کی لاشوں کو کھلے صحرا میں بے گور و کفن چھوڑ دیا تاکہ جنگل اور صحرا کے حیوانات ان لاشوں کی باقیات کو بھی کھا جائیں اور یوں کربلا میں کام آنے والے ان شہداء کا نام و نشان مٹ جائے۔ لیکن کربلا کے لٹے پٹے کارواں نے یزید اور یزیدیت کی بظاہر عظیم فتح کو ایسی عبرتناک شکست میں تبدیل کر دیا کہ کربلا کا نام آتے ہی یزید اور یزیدیت کے حیوان کانپنے لگتے ہیں۔ سینکڑوں سال گزرنے کے بعد بھی ہر باشعور انسان یزید کے اس بے ایمانہ اقدام سے نفرت و بیزاری کا اعلان کرتا ہے۔ امام حسین کا چیلم حقیقت میں کربلا کی ابدی فتح کا اعلان ہے۔ خاندان اہل بیت نے 10 محرم سے 20 صفر تک ایک ایسا مارکا لڑا جس کی مثال نہیں ملتی۔ اسیران کربلا نے شمشیر پر خون کی فتح کو بے بانگے دوہل ثابت کر دیا۔ اس مارکہ حق و باطل میں اگرچہ نواسہ رسول اور آپ کے 72 جانصاروں کا بے گناہ خون بہا اور مقتولات عصمت و طہارت کو شام خریبہ اور کوفہ و شام کے بازاروں اور درباروں میں سخت ترین مراحل سے گزرنا پڑا، لیکن امام حسین علیہ السلام جس سلوگن اور نعرے کو مدینہ سے لے کر چلے تھے وہ آج بھی ہر آزاد من شریعت پسند کے قلب و ذہن میں گونج رہا ہے۔ 10 دن سے جاری آذربائیجان اور ارمینیا کے درمیان جنگ ختم نہ ہو سکی۔ آذربائیجان نے قرباخ کے کئی علاقے آزاد کروانے کا دعویٰ کر دیا۔ روس، امریکہ، فرانس نے ایک بار پھر ارمینیا اور آذربائیجان سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ جنگ بندی کے مطالبے مسترد۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان قرباخ کے تنازع پر 10 دن سے جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ آذربائیجان کی وزارت دفاع نے تصدیق کی کہ آرمینیا کے فوجی حملے میں 24 عام شہری جاں بحق اور 100 سے زیادہ فوجی زخمی ہوئے۔ 250 گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ جوابی کارروائی میں آرمینیا کو بھی بھاری جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ فریقین ایک دوسرے کو جنگ شروع کرنے کے لیے مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں۔ آذربائیجان کے صدر نے اہم اسٹریٹجک شہر جبرائیل سمیت کئی رہائشی علاقوں کو آزاد کرا لیے جانے کا دعویٰ کر دیا۔ بولے آذری فوج کی پیش قدمی کا سلسلہ جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ آرمینیا کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ قرباخ آرمینیا کا حصہ نہیں ہے اور ٹائم فریم ورک کے مطابق اسے اس علاقے سے نکل جانا چاہیے۔ ادھر روس، امریکہ اور فرانس نے ایک مرتبہ پھر آرمینیا اور آذربائیجان پر فوری اور غیر مشروط جنگ بندی پر زور دیا۔ انہوں نے جنگ میں غیر معمولی اور خطرناک اضافے کی سخت مذمت کی ہے۔ دنیا میں ہر 10 میں سے ایک شخص کرونا وائرس کا شکار ہو سکتا ہے۔ عالمی ادارہ برائے صحت نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ کرونا وائرس کی دوسری لہر نے یورپی ممالک کو لپیٹ میں لے لیا۔ نیو یارک میں کرونا سے شدید متاثرہ علاقوں میں اسکولز کو بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ کورونا کا خطرہ ابھی ٹلا نہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے کورونا کی دوسری لہر سے خبردار کر دیا۔ دنیا میں تقریباً ہر 10 میں سے ایک شخص مہلک مرض کورونا وائرس کا شکار ہو سکتا ہے۔ WHO نے بتایا کہ یہ تعداد موجودہ مصدقہ کیسز کی تعداد سے 20% زیادہ ہے۔ اب تک 3.5 کروڑ سے زیادہ افراد کورونا سے متاثر ہو چکے ہیں۔ کورونا کے وار مختلف ملکوں میں مختلف ہوں گے۔ دنیا ایک مشکل دور کی طرف بڑھ رہی ہے۔ یہ بیماری مسلسل پھیلتی جا رہی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ میں نہ مانوں کی پالیسی پر قائم۔ اسپتال سے چھٹی ملتے ہی احتیاطی تدابیر بھول گئے۔ وائٹ ہاؤس پہنچتے ہی ماسک اتار دیا۔ بولے کورونا کو اپنی زندگی پر حاوی ہونے نہیں دے۔ جو بائیڈن نے ٹرمپ کے بیان قابل مذمت قرار دے دیا۔ ادھر صدر ٹرمپ کی اسپتال سے واپسی کے بعد ایشیائی سٹاک مارکیٹیں 2 ہفتوں کی بلند ترین سطح پر آ گئیں۔
कोरोना में मुब्तला अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अस्पताल से छुट्टी मिल गई। अस्पताल से निकलते वक्त सदर ट्रंप ने मास्क पहन रखा था, ताहम व्हाइट हाउस पहुंचने पर मास्क उतार दिया। कहते हैं कोरोना से खौफजदा न हो, इसे अपनी जिंदगी पर हावी न होने दें। बोले वो उतना ही बेहतर महसूस कर रहे हैं जितना आज से 20 साल पहले किया करते थे। सदर ट्रंप ने एक बार फिर कोरोना की वैक्सीन की जल्द तैयारी का दावा कर दिया। सदर ट्रंप ने जल्द सदारती मुहिम शुरू करने का ऐलान भी कर दिया। उधर सदारती उम्मीदवार जो बाइडेन ने ट्रंप के गैर जिम्मेदाराना बयान की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। कहा वबा के बायस 2 लाख खानदान अपने प्यारों को खो चुके हैं। लोगों को बाहर निकलने का मशवरा देना बेवकूफी से कम नहीं। दूसरी जानिब बहरान का शिकार एशियाई स्टॉक मार्केट में नई जान आ गई। दुनिया की तीसरी बड़ी स्टॉक मार्केट में भी कारोबार चल पड़ा। अमरीकी सदर के अस्पताल से वापसी के बाद एशियाई स्टॉक मार्केट्स 2 हफ्तों की बुलंद तरीन सतह पर आ गई। कोरोना वायरस के मुमकिन इलाज से मुतालिक मुस्बत खबरें और वैक्सीन की तैयारी में पेशरफ्त की वजह से भी कारोबार में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान टीम के चीफ सेलेक्टर और हेड कोच मिसबाह उल हक ने जिम्बाब्वे के खिलाफ क्रिकेट सीरीज के लिए स्क्वाड का ऐलान हतमी तारीख दे दी है। हेड कोच मिसबाह उल हक का कहना है कि जिम्बाब्वे के खिलाफ पाकिस्तानी स्क्वाड का ऐलान 19 अक्टूबर को किया जाएगा, जिसमें 22 खिलाड़ी शामिल होंगे। तमाम खिलाड़ियों को मेरिट पर मुंतखब किया जाएगा। मिसबाह उल हक का कहना था कि पाकिस्तानी खिलाड़ी मुकम्मल तौर पर फिट हैं और फॉर्म में हैं। नेशनल कप में परफॉर्म करने वाले खिलाड़ियों को भी कोशिश करेंगे मौका दें। उन्होंने कहा जिम्बाब्वे रावलपिंडी और मुल्तान में पाकिस्तान को टफ टाइम दे सकती है। बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। मजीद तफसीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट searchtv.pk। देखते रहिए सच।